बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। सबसे पहले एक साहब हैं जिन्होंने मुझे एक्सरसाइज बताई है कि मेरा हार्ट वीक है और 100% उनकी डायग्नोज ठीक है। मेरे हार्ट का मुझे प्रॉब्लम है, मुझे पता है मेरा हार्ट वीक है और मैं दवाइयाँ खाता हूँ। मैं यहाँ पे अपने चैनल पे उस अजीम शख्स का शुक्रिया अदा करता हूँ, अल्लाह उसे जज़ाए खैर दे और मैं इंशाल्लाह वो एक्सरसाइज जो उन्होंने बताई करता रहूँगा। और दूसरी बात दोस्तों, आज वीडियो में जो हम करेंगे, मैंने कहा कि बुर्ज जद्दी के लोग जो हैं वो मुश्किलात का शिकार हैं। अब एक हमारे ऐसे ही जिनका हमने ज़ायचा बनाया, बेचारे जॉब शॉब करते हैं, वो उन्होंने कहा जी डॉक्टर साहब, जो ही मैंने सुना कि बुर्ज जद्दी जो है उसका हालात ख़राब हैं तो मैं तो बड़ा परेशान हूँ। अब आज की वीडियो में आपको बना के बताता हूँ कि बेसिक मेरी बात क्या है और समझी क्या जा रही है। अभी देखें दोस्तों, इस ज़ायचे में बुर्ज जद्दी तुलू है, ताले बुर्ज जद्दी है। अब ये हर बंदे का जिसका ताले बुर्ज जद्दी है, ये उसके करंट सितारे बता रहे हैं। अब देखिए, जद्दी का जो हाकम सितारा है ज़ुहल है, सैटर्न है। ज़ुहल जो है इस वक्त ज़ायचे में बुर्ज हौत में बैठा हुआ है और ये जो जिसका भी बुर्ज जद्दी है उसके ज़ायचे के चौथे खाने में जो का हाकम मरीख है वो हबूत की हालत में आ गया है। और जैसा मैंने आपको पढ़ाया कि ये बैरून मुल्क जॉब से भी ताल्लुक़ रखता है, वहाँ की रिस्पेक्ट से भी ताल्लुक़ रखता है। अब याद रखिए, जद्दी वालों के चौथे खाने का हाकम हबूत की हालत में मौजूद है। इससे आगे चलते हैं, गौर कीजिए, जो मिजान का हाकम सितारा ज़ोहरा है वो अपने घर को सातवीं नजर नाज़र है। अब जरा इनको मिला के पढ़ते हैं कि आने वाले वक्त में सूरज की और मरीख की आपस में नहस नजर होगी। सूरज की और मरीख की आपस में नहस नजर भी होगी, लेकिन सूरज अपने बादशाह के मुकाम पे है, मरीख अपने हबूत के खाने में है। ठीक, अब असल में इस ज़ायचे को गौर करने के लिए ज़ायचा पैदाइश की मैंने बात की थी, लोगों को ज़ाहिर डेफिनेटली ऐसे ही समझ आनी जैसे मैंने कही थी। मगर जिनके ज़ायचा पैदाइश में ज़ुहल अगर कमजोर था, अब आने वाले वक्त में ज़ुहल अपने हबूत के खाने में जाएगा तो उनके लिए मुश्किलात बढ़ जाएंगी। जिनके ज़ायचे पैदाइश में हबूत में था, नेगेटिव था, नहस था, बात फॉलो की। अब मैं समझा देता हूँ नहस और कहाँ होगा। मिजान में इसको बादशाहत मिली, बुर्ज हमल में इसको हबूत हुआ, जो अब इस साल मई में यहाँ पे अपना जोर चला जाएगा। अब अगर किसी के ज़ायचे पैदाइश में ज़ुहल छठे में आया, आठवें में आया या 12वें में आया, छठे, आठवें, 12वें में मैंने आपसे कहा था कि सितारा कमजोर हो जाता है, अपनी ताकत खो देता है, ता वक्त है कि वो बादशाह के खाने में ना। अब ये जो बादशाह के खाने में सितारा होता है उसको हम 50% इजाफी नंबर देते हैं। ज़ायचा पैदाइश में अगर ज़ुहल तकड़ा है तो इस वक्त आप ऐसे समझिए कि उसको बुखार चढ़ेगा, डायरिया होगा, कमज़ोर होगा, ठीक हो जाएगा। और अगर यहाँ पे उसके ज़ायचे में ज़ुहल छठे में था, आठवें में था या 12वें था, छठे में हुआ तो बीमार हो जाएगा, हॉस्पिटलाइज हो जाएगा। आठवें में है, खाना खौफ, मौत का खौफ तारी हो जाएगा। ये भी नहीं कह सकते कि आगे जिंदा रहेगा या नहीं रहेगा, क्योंकि ये जो आठवां खाना है दरअसल ये आपके चौथे खाने की, चौथा खाना जो है इसको जब पढ़ा जाता है ज़ायचा पैदाइश में तो ये एंड का खाना है। इसी तरह अगर वो यहाँ पे सैटर्न आ जाता है और उसके ज़ायचा पैदाइश में कमजोर था तो उसको मौत का खौफ भी होगा, हो सकता है। अब वो उसकी एज की मेजरमेंट का और तरीका है, मैं वो कभी नहीं बताऊंगा, मुझे आता है तो वो कभी नहीं उसको मैं एक्सप्लोर करूंगा कि कैसे मौत का किसी का वक्त पता चल जाता है। बहरहाल ज़ायचा बता देता है, ये तजर्बे के साथ आ जाता है, मैं नहीं बताऊंगा। तो यहाँ पे अगर उसके सितारे नेगेटिव हुए तो वो जब सितारे कमजोर होंगे बाखूबी असर आएगा। ये जो जद्दी वाले लोग हैं जो फोन कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, असल में मैंने मुल्क की एक शख्सियत की बात की है, याद रखिएगा, मुल्क की एक शख्सियत की बात की है। इट इज एंड नो,
جدی میں کون آتا ہے پاکستان کے زیچے میں؟ وزیر اعظم آتا ہے. اور بھی لوگ جو جدی کے وقت میں پیدا ہوئے ہیں ان سب کا اینڈ ہے. اس کی وجہ دلیل یہ ہے کہ یہاں پہ سورج آ چکا ہے. اب اس سورج کی وجہ سے زیچہ پیدائش کی میں دوروں کی بات کروں کہ زحل کا دور 30 سال کا ہوتا ہے. 30 سال میں اگر زحل کمزور ہے تو اس کے کڑاکے نکالے گا 30 سال کے عرصے میں. اگر جو 67 ہے، یہاں پہ میں ایک اور بات کرتا چلوں، اس قدر جاہل لوگ ہیں. اور تجھے 67 بس. میں شاجی ہمارے دوست ہیں، بزرگ ہیں، وہ کہتے ہیں یار کسی کو کچھ نہ کرو، دکھ بڑا ہوتا ہے، لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. اب میں بتا دوں 67 کیا ہوتی ہے. یہ یاد رکھیے گا، 67 آپ کی زندگی میں 7.5 سال مشکلات کے آئیں گے اس وقت جب جہاں چاند تھا اس کے پچھلے برج میں زحل پہنچے گا. آپ دیکھیے چاند جو ہے ہمارے پاس اس وقت برج قوس میں ہے، قمر یہاں ہے، ٹھیک ہے، قمر یہاں ہے. اب یہ ایک بچہ پیدا ہوا، فرض کیجیے آج ایک بچہ پیدا ہو گیا، برج جدی کے وقت میں پیدا ہوا، ایسے سمجھ لیجیے. اب جب زحل اپنا دورہ کرتا ان سے گزرتا یہاں پہ جائے گا تو یہ 2.5 سال اس کے مشکلات کے آ جائیں گے، پھر یہ 2.5 سال مشکلات کے آ جائیں گے، پھر یہ 2.5 سال مشکلات کے آ جائیں گے. اب سب سے پہلے یہ ہوگا جب زحل زندگی کے پہلے 30 سالوں میں یہاں جائے گا تو اس کی امیدوں کے مطابق نتائج آنا بند ہو جائیں گے. اس کے بعد جب یہاں جائے گا تو بندہ کیا ہو جائے گا؟ کمزور، ہسپتال، جیل، یہ چیزیں یہاں پہ ایکٹیو ہو جائیں گی. جیل بھی جا سکتے ہیں، ہسپتال بھی جا سکتے ہیں. اب یہ اس کے باقی ستارے ملا کے پڑھا جائے گا بندہ کس کماش کا ہے. یہاں پہ اس کی جیل، اس کا اپنا ہسپتال، بیماری، اور یہ اس کی ذہنی اذیت، مطلب لوگوں کی بے وفائی، کام نہ ہونا، چڑچڑا پن، اور اس کے بعد جدھر جانا چاہتا ہے ادھر نہیں جا سکتا. بات کو فالو کیا آپ نے کہ عمر کے پہلے 30 سالوں میں یہ 67 آئے گی. اب یہ تقریباً میرا جو ایکسپیرینس ہے، حد 36 سال کی عمر تک 67 آ سکتی. حد کیوں؟ میں آپ سے عرض کرتا ہوں، ایک بندہ پیدا ہوا، زحل جو ہے وہ فرض کیجئے اس زائچے میں زحل یہاں ہے، میں مثال کر رہا ہوں کہ زحل برج جدی میں ہے، چاند یہاں پہ ہے، ٹھیک ہے نا. اب یہ جب اس بیچارے کی عمر کا پہلا دور پورا ہوگا، جب تک زحل دوبارہ یہاں نہیں آتا، اس کے زندگی میں یہ مشکلات کا دور شروع ہو جائے گا اور یہ مشکلات کو رہیں گی. بہت کم چانس ہیں کہ ان کے 36 سال کی عمر تک 67 کے ساتھ ہوں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ عمر کے پہلے 30 سالوں میں 67 کا اثر آئے گا، اس کے بعد نہیں آئے گا. جن لوگوں نے نہ علم پڑھا، نہ تجربہ کیا، نہ کسی کو بتایا. اب میں یہاں دلیل پیش کرتا ہوں، یہ مطلب ان پڑھوں کے لیے. سید یوسف عقلانی پیدا ہوئے زائچہ پیدائش میں. ان کا جو پہلا دور تھا، جب میں نے ان کا زائچہ بنایا، پہلے دور ان کا بائی برتھ سیٹرن، جیسے عمران خان کے زائچے میں سیٹرن ایگزیکٹ بادشاہ کے خانے میں ہے، ان کا بھی بادشاہ کے خانے میں. اب وہ پہلے دور میں وہ اسپیکر قومی اسمبلی بنے. جب میں نے سب ستاروں کو پڑھا، زہرہ بھی ان کے زائچے میں تکڑا تھا، تو میں نے کہا کہ یہ بندہ جو ہے زندگی کے پہلے 30 سالوں میں یہ بندہ اسپیکر قومی اسمبلی تھا. اب زحل نے اس کو پھر نوازنا تھا، لہذا اب کیا نوازتا؟ عقل کی بات تھی نا. تو عقل یہ تھی، میری عقل نے کام کیا کہ یہ بندہ اسپیکر سے اوپر کہاں جائے گا، وہ ایک ہی جگہ وزیر اعظم پاکستان. میں نے کہا یہ اگلا وزیر اعظم پاکستان آپ ہیں، اور زائچہ یہاں آ کے کھڑا ہو گیا ہے اور یہاں سے آگے جاتا نہیں ہے. بڑے حیران ہوئے، مطلب پھر وہی ہوا جو میں نے کہا تھا. وہ ایک الگ دلیلیں ہیں. میں یہ مثال دے رہا ہوں کہ زائچے کو اس طرح پڑھتے ہیں بھائی، اس طرح دیکھتے ہیں. اگر کسی کا زائچہ پیدائش نہیں ہے، وقتی زائچہ ہے، بیچارہ مشکلات کا شکار ہے، تو آپ دیکھیں زحل اس کے زائچے میں کدھر ہے. یہ بڑی اہم بات ہے. پریکٹس کریں، بار بار پڑھیں، آگے سے آگے جائیں. اور میری جو دعا ہے اپنے شاگردوں میں، میرے سے بہت آگے جائیں انشاءاللہ.